बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया सूरह बकरा में कि ऐ साहिबान ईमान, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। तो रोज़ा जो है वो इस्लाम के अहम दीनी इबादत में से, जिसके माना ये है कि हर मुकल्लफ इंसान खुदा की इताअत की खातिर सुबह की अज़ान से मगरिब की अज़ान तक बाज़ चीज़ों में जुमला खाने और पीने से परहेज़ करे। रोज़ा इस्लाम की फ़ुरूए दीन में से है, जबकि दीगर अदियान में भी रोज़ा मुख्तलिफ़ सूरतों में मौजूद रहा है। अज़ीज़ान गिरामी, इस्लामी सक़ाफ़त में रोज़ा अल्लाह तबारक ताला से तक़र्रुब हासिल करने, तक़वा के आला मरातब तक रसाई हासिल करने, मानवी और रूहानी अमूर को कसब करने या बाज़ गुनाहों के असरात को ख़त्म करने और इसी तरह न्याज़मंदों और मोहताजों से शफ़क़त करना, मेहरबानी करना और उनसे अच्छे अखलाक से पेश आने का नाम है। और रोज़ा जो है 4 किस्मों में तकसीम होते हैं। कुछ रोज़े जो हैं जो वाजिब हैं, कुछ मुस्तहब हैं और कुछ जो हैं वो मकरूह हैं और कुछ हराम हैं। और इसी तरह कुछ रोज़े होते हैं जो कि अवामाना रोज़े होते हैं और कुछ रोज़े होते हैं जो ख़ास आदमी के रोज़े होते हैं और कुछ हैं ख़ासुल ख़ास रोज़े होते हैं। तो इंशाअल्लाह आइंदा हम इसकी तफसील जो है बयान करेंगे। अज़ीज़ान गिरामी, रोज़ा 9 चीज़ों से बातिल हो जाता है। पहली चीज़ जो है वो खाना और पीना है। अगर आप जानबूझकर रोज़े की हालत में खाएंगे या कुछ पिएंगे तो आपका रोज़ा बातिल हो जाएगा। खा वो चीज़ आप जो खा रहे हैं वो अमूमी तौर पर खाई जाती हो या ना खाई जाती हो, बहरहाल खाने पीने से रोज़ा टूट जाता है। दूसरी चीज़ है जिमा करना, तो यानी मियाँ बीवी जो हैं या कोई और, तो रोज़े की हालत में जब वो रवाबत कायम करते हैं तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है। तीसरी चीज़ है इस्तिमना, यानी मर्द अपने साथ या किसी दूसरे ज़रिए से जुमा के अलावा कोई ऐसा फेल करे जिसके नतीजे में मनी खारिज हो, तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है। चौथी चीज़ है अल्लाह ताला पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके जानशीनों से यानी आइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम और इसी तरह जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से एहतियात वाजिब की बिना पर कोई झूठी बात मंसूब करना, यानी अल्लाह का इरशाद नहीं है और कहा जाए कि अल्लाह ने फरमाया, रसूल पाक की बात नहीं है कहा जाए ये हदीस रसूल है, आइम्मा ने नहीं फरमाया और कहा जाए कि ये आइम्मा ने फरमाया। तो अगर झूठी बात जो है अल्लाह रसूल और रसूल पाक के जानशीनों की तरफ मंसूब की जाए तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है एहतियात वाजिब की बिना पर। और पांचवी चीज़ है गुबार, गलीज गुबार जो होता है, गर्दो गुबार जो उड़ रहा होता है, उसको हल्क तक पहुंचाना है। यानी गुबार उठ रहा है तो आपने कोई इक़दाम नहीं किया, आपने मुंह पे कुछ चीज़ नहीं रखी, तो वो गर्दो गुबार जो है आपके गले में पहुंच गया, गले से नीचे उतर गया, तो गर्दो गुबार जो है वो हलक तक पहुंच जाए तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है। 6वीं चीज़ ये है अज़ान सुबह तक जनाबत, हैज़ या नफास की हालत में बाकी रहना। चूँकि जब रोज़ा शुरू होता है सहरी से तो उससे पहले पहले इंसान को पाक होना चाहिए। अगर किसी पर गुस्ल जनाबत वाजिब है तो उसको गुस्ल करना चाहिए, और इसी तरह कोई खातून जो है वो पाक हो गई हैज़ से निफास से, उसको भी गुस्ल करना चाहिए। तो यानी जब रोज़ा शुरू होता है तो सहरी से जब रोज़ा शुरू होता है अज़ान के वक्त से, तो उससे पहले पहले आपको पाक होना चाहिए। तो अगर कोई जानबूझ के पाक नहीं होता और अज़ान हो जाती है और तयम्मुम भी नहीं करता, बहुत सारे मसाइल हैं इसके, हम तो बिल्कुल इजमाली तौर पर आपसे बात कर रहे हैं। उसके बाद ये है कि अज़ान ने सुबह तक जनाबत, हैज़ या नफास की हालत में बाकी रहना। 7वीं चीज़ है किसी सियाल चीज़ से अनीमा करना। ये होता है बाद लोगों को कब्ज़ हो जाती है तो फिर उनका अनीमा किया जाता है, तो वो अगर सियाल चीज़ जो है, जो रवां चीज़ है, उससे किया जाए अनीमा उनका, तो उससे भी रोज़ा टूट जाता है। 8वीं चीज़ है कै करना, यानी जानबूझकर कै कर दी,
ایک دفعہ بیماری اور اس کی وجہ سے ہوتی ہے، ایک دفعہ جان بوجھ کر کوئی کہہ کرتا ہے. تو یہ ہوگی 8 چیزیں. اور 9ویں چیز جو ہے وہ اب پورا سر جو ہے پانی میں ڈبو دینا. تو اگرچہ آیت اللہ سیستانی کے نزدیک جو ہے یہ شدید مکروہ ہے، لیکن باقی مراجع کے نزدیک جو ہے اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یعنی آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے اور آپ تالاب کے اندر پورا اپنے سر کو ڈبو دیا، یا تالاب میں نہ بھی ڈبوئیں، چاہے چھوٹی سی جگہ ہو، یعنی جس میں آپ نے پورا سر ایک ہی مرتبہ پانی میں ڈبو دیا، اس سے بھی آپ کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو یہ 9 چیزیں ہیں جن سے آپ نے اجتناب کرنا ہے. ان چیزوں کو کہتے ہیں مبطلات روزہ، یعنی روزے کو توڑنے والی چیزیں. عزیزان گرامی، وہ چیزیں ہیں جو روزے دار کے لیے مکروہ ہیں. اس سے روزہ ٹوٹتا تو نہیں ہے، لیکن ثواب کم ہو جاتا ہے، اس لیے کہا جاتا ہے یہ چیزیں مکروہ ہیں. روزے دار کے لیے کچھ چیزیں جو مکروہ ہیں ان کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ آنکھ میں دوا ڈالنا اور سرما لگانا جبکہ اس کا مزہ یا بو حلق میں پہنچے. اگر مزہ یا بو حلق میں نہیں پہنچتی تو مکروہ بھی نہیں ہے، لیکن اگر وہ جو دوا ڈالی ہے آپ نے یا سرما لگایا ہے تو اس کا جو ہے وہ مزہ حلق تک پہنچتا ہے تو پھر یہ مکروہ ہے، روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، روزے کا ثواب کم ہو گیا. 2، ہر ایسا کام کرنا جو کمزوری کا باعث ہو، مثلا خون دینا اور حمام جانا. چونکہ آج کل تو خیر اس طرح کے حمام نہیں ہیں، بعض ملکوں میں ایسے حمام ہوتے تھے کہ جناب وہ سخت سردی ہوتی ہے، بعض ملکوں میں حمام بنے ہوتے ہیں اور وہاں پر سب جا کے نہاتے ہیں تو وہ آکسیجن کم ہو جاتی ہے اور وہاں پر دم جو ہے وہ گھٹنے لگتا ہے. تو اس لیے کہا گیا ہے کہ ایسا کام کرنا جس سے کمزوری آئے، تو یہ دوسری چیز ہے کہ خون دینا یا حمام جانا. تیسری چیز ہے ناک میں دوا ڈالنا جبکہ یہ علم نہ ہو کہ حلق تک پہنچے گی، اور اگر یہ علم ہو کہ یہ حلق تک پہنچے گی تو اس کا استعمال جائز نہیں ہے. خوشبودار جڑی بوٹیاں سونگھنا یہ بھی کراہت رکھتا ہے روزے کی حالت. عورت کا پانی میں بیٹھنا یہ بھی کراہت رکھتا ہے، نہانا نہیں. عورت کا بڑا کو ٹب وغیرہ جیسے بھرا ہوا ہے اس کے اندر عورت روزے کی حالت میں بیٹھے کراہت ہے. شیاف استعمال کرنا یعنی کسی خشک چیز سے انیما کرنا، چونکہ اگر سیال چیز سے انیما کریں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اگر خشک چیز سے انیما کریں گے تو یہ مکروہ ہے. جو لباس پہن رکھا اسے ترک کیا جائے. بعض دفعہ ہوتا ہے کہ گرمی ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں گیلا رومال کر کے یا تولیہ گیلا کر کے نا وہ اپنے اوپر لے لیتے تاکہ روزے میں جو وہ تپش اور وہ جو گرمی محسوس ہو رہی ہے اس کو کم کیا جائے. تو یہ کام کرنا کہ اپنے لباس کو گیلا کرنا تاکہ روزے کی جو اذیت کم ہو، تو یہ بھی مکروہ ہے. دانت نکلوانا اور ہر وہ کام کرنا جس کی وجہ سے منہ سے خون نکلے تو یہ مکروہ ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ نے دانت نکلوانا ہے اور بڑی درد ہے یا وہ اپنے اپوائنٹمنٹ لے رکھی ہے تو کہیں جی میں نے روزہ نہیں رکھنا آج. نہیں، روزہ رکھیں تو مکروہ ہے دانت نکالنا، یعنی کراہت ہے. اسی طرح یہ ہے کہ تر لکڑی سے مسواک کرنا، اس سے بھی روزہ مکروہ ہوتا ہے. بلا وجہ پانی یا کوئی اور سیال چیز منہ میں ڈالنا. بار بار انسان کولیاں کری جا رہا ہے کہ بھئی اندر تو نہیں لے کے جا رہا، اندر لے کے جائے گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، تو لہٰذا ایسے کولی کری جائے. ایک دفعہ وضو کرنے لگا ہے تو وضو کرتے ہوئے تو 3 کلیاں کرنا مستحب ہے، تو زیادہ سے زیادہ منہ میں پانی ڈالتا جائے روزے کی حالت میں تو یہ مکروہ ہے. اور یہ بھی مکروہ ہے کہ منی نکالنے کے کثرت کے بغیر انسان اپنی بیوی کا بوسہ لے یا کوئی شہوت انگیز کام کرے. تو ظاہر ہے کہ روزے کی حالت میں کیا میاں اپنی بیوی کو کس کر سکتا ہے؟ ہاں کر سکتا ہے، لیکن شہوت کی نہ ہو، شہوت انگیز کام نہ ہو. بعض دفعہ ہوتا ہے کہ لوگ جا رہے ہیں دفتروں میں جا رہے ہیں، وہ جیسے عادت کے مطابق جا رہے ہیں تو وہ پیشانی پہ بوسہ لے لیتے ہیں یا کس کر لیتے ہیں، تو اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، مکروہ ہوتا ہے.